सेमिनरी क्लास का आधा घंटा टाइम है आपको, थोड़ा सा मसरूफियत में थोड़ा टाइम हो जाता है तो वो आपको हम छूट दे रहे हैं। 6:30 बजे जुमे को राइट टाइम आपने फिज़िकल सेमिनरी क्लास में पहुंचना है और जो नोटबुक और अपनी पेंसिल है वो कोशिश करने के साथ लिखें और कोशिश करें कि पेंसिल से लिखें। पेंसिल इब्तदा जो होती है ना, आपने देखा है बच्चों को पेंसिल यूज़ करवाई जाती है। जब बड़े होते हैं तो फिर हम पेंसिल यूज़ नहीं करते, हम पेन यूज़ करते हैं या बॉल पॉइंट यूज़ करते हैं, क्योंकि छोटे होते हैं गलती की गुंजाइश होती है, उसमें मिटाने की इजाज़त होती है। लेकिन जब हम बड़े हो जाते हैं फिर गलतियों की गुंजाइश नहीं, फिर तजर्बे से सीखे होते हैं हम। तो इसलिए अभी हमारी इब्तदाई क्लासें हैं तो आपने पेंसिल लेके आनी है। कई गलतियाँ होंगी, सीखते हुए गलत लिखेंगे तो वो मिटाने के चांस होंगे आप, लेकिन जैसे जैसे क्लासेस बढ़ेंगी फिर आपने पेन यूज़ करना है, ठीक है, करनी है, बड़ी संजीदगी के साथ सीखना है। इस नीयत से आना है कि आज हमने खुदा की एक एक बात को सीखना है। जब आप इस नीयत से आएंगे कि हमने सीखना है तो फिर आप सीखेंगे। अगर सिर्फ रसदपुरी करने आए भाई साहब ने फिर गल्लां करनियां ने आज भी ना गए थे नहीं तो मैं तो वो लैक्चर ले लेना। तो सीखने की नीयत से आपने आना है, क्योंकि अभी आपने आयत पढ़ी थी अमसाल 23 बाब और उसकी 12 आयत कि तरबियत पर कान लगा और तो बड़ा होना चाहिए। मेरा ये विजन है, मेरा जो विजन है वो ये है कि हमारे बच्चों के पास इतना ज़्यादा नॉलेज हो कि कोई गैर मसीही अगर सवाल पूछे तो मैं कहता हूँ पहले मेरे बच्चों को क्रॉस कर फिर मेरे तक पहुँचे। तो मेरा ये विजन है कि हमारे बच्चे इतने इंटेलिजेंट हों, हमारे बच्चों के पास वो नॉलेज हो कि कोई अगर सवाल पूछता है तो पहले हमारे बच्चों को क्रॉस करें। कि वो डॉक्टर काज़म जदून की जो शागिर्दा है ना वो जा रही हैं। मैं चाहता हूँ कि ये तारुफ हो कि डॉक्टर बीनिश के जो उस्ताद है ना वो जा रहे हैं। मैं पहचाना जाऊँ आपसे कि आप, मुझे फिर खुशी होगी, हाँ मैंने कुछ मेरी मेहनत का सिला मिला है। शागिर्द जो है ना वो अगर उस्ताद को क्रॉस करते हैं तो उस्ताद को खुशी होती है, जलता नहीं है। खुदा ने सारे दरख्त जो है वो उगाए। अब उगाने से मुराद ये है जब हम किसी चीज़ को उगाते हैं, जैसे अगर हम बीज डालते हैं, बीज को बोते हैं, उसके बाद उसकी वैसे ही उसको सनलाइट मिलती है, उसके अंदर पानी डाला जाता है, उसमें मेहनत लगती है और वो फिर मेहनत के बाद, टाइम लगने के बाद वो चीज़ ग्रो करती है, यानी उगती है और बढ़ती है। ये है उगाना। और खुदा ने बाग़ अदन में 2 दरख्त जो हैं वो लगाए थे। लगाना और उगाना में ये डिफरेंस है, जैसे मैंने अभी बताया कि उगाने में टाइम लगता है, चीज़ ग्रो करने में टाइम लगता है, लेकिन लगाने में कम टाइम लगता है। मेहनत है लेकिन इतनी नहीं कि वो बनी बनाई चीज़ आप उसको ला के लगा। इसमें लिखा हुआ है कि नेक और बद की पहचान का दरख्त है और हयात का दरख्त, 2 दरख्तों के बारे में एक्सप्लेन किया गया, खुदावंद ने बताया है। हयात का जो दूसरे दरख्त थे वो उगाए गए थे, जबकि नेक और बद की पहचान का दरख्त और हयात का दरख्त था ये लगाया गया था। और ये जो हयात का दरख्त है ये खुदा के इख्तियार को जाहिर करता है, जबकि नेक और बद की पहचान ने, क्योंकि खुदावंद ने इंसान को पहले ही ये अथॉरिटी दे चुका था
कि इंसान जो है वो खुदावन की शिपी पे बनाया गया था, और जो अथॉरिटी खुदावन के पास थी, जैसे ही खुदावन ने अपना सांस इंसान में फूंका तब वो जीती जान हुआ, और वो जो अथॉरिटी खुदावन ने कहने से सारी दुनिया को बनाया, वही अथॉरिटी खुदावन ने इंसान में भी कन्वर्ट कर दी थी। लेकिन इंसान को इस चीज़ की अभी पहचान नहीं हुई थी, और इंसान ने क्या किया, वो शैतान के बहकावे में आके नेकी को छोड़कर उसने बदी को भी एक्सेप्ट कर लिया था। उसकी लाइफ में जो है वो बदी एंटर की जब उन्होंने नेक और बदी के दरख्त को खाया। کہ ہم دنیاوی تعلیم تو حاصل کرتے ہی کرتے ہیں، ہمیں روحانی تعلیم بھی حاصل کرنا بہت ضروری ہے۔ بائبل کی تعلیم جو ہے وہ آخرت کے لیے ہمیں نالج فراہم کرتی ہے، آخرت میں ہمیں جگہ بنانے کی جو کوشش ہوتی ہے اس میں مدد کرتی ہے۔ جب ہم روحانی طور پر بائبل کو حاصل کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو ماحول ہے وہ بڑا روحانی ماحول ہو جائے گا۔ کوئی پرسن جو ABC جانتے ہیں وہ مجھے بتائیے کہ کیا لکھا ہوا ہے؟ بی لکھا ہوا ہے جی۔ اگر یہ صحیح بتا رہی ہیں تو مجھے بتائیے کہ کیا لکھا ہوا ہے میں نے۔ شمعون بھائی بتائیں گے 13۔ شمعون بھائی کہہ رہے ہیں کہ 13 لکھا ہے۔ ہاں جی کاکی آپ بتائیں۔ 13 لکھا ہوا ہے۔ باجی شہزادی 13۔ اور کوئی بتا سکتا ہے یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ کیا لکھا ہوا ہے کاکے؟ 20 بی لکھا ہوا ہے۔ اب اس کو ہم ریکگنائز کریں گے، پہچانیں گے۔ میں اس کے آگے اور پیچھے کچھ لکھوں گا جس کی وجہ سے اس کی پہچان بنے گی۔ یہ کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ بی ہے، اور کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ یہ 13 ہے۔ اس کی سنگت سے ہمیں پتہ چلا کہ یہ بیسیکلی ہے کیا چیز۔ اس کی رفاقت سے ہمیں پتہ چلا کہ اس کا لکھ لیں۔ کوئی بتا سکتا ہے کہ آج ہم یہاں پر کس لیے آئے ہیں؟ اور ٹیسٹامنٹ 9 کو آپس میں جوڑ دیں، 39 بن جائیں گے، اور جب ہم ان کو ضرب دے دیں گے تو یہ نئے عہد نامے کی 27 کتابیں بن جائیں گی، اور جب 39 اور 27 کو جمع کر دیں گے تو دونوں عہد ناموں کی جو 66 کتابیں ہیں ان کا مجموعہ جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اور اس نے اس بات کو مینشن کیا ہے کہ یہ جو اناجیل ہیں یہ پہلے ارامی زبان میں یسوع مسیح کے شاگردوں نے لکھی تھی۔ ان کو پھر لوکا رسول کی ذمہ داری لگائی گئی کہ وہ ان ساری ارامی جو ریکارڈ ہے اس کو لے اور بڑی تحقیق کے بعد اس کو یونانی زبان میں لکھے، یونانی زبان میں ترجمہ کرے۔ تو یہ بعد میں سارا جو ہے یونانی میں ترجمہ ہوا۔ آگے پیچھے تک 3000 سال تک کے واقعات ہمیں بائبل میں مل جاتے ہیں۔ 3500 بلکہ 3500 سال تک کے واقعات ہمیں بائبل میں ملتے ہیں کہ یسوع مسیح سے 3500 سال پہلے تک دنیا میں، لیکن یہ بہت ناقص ترجمہ تھا، لیکن اچھی کوشش کی تھی اس نے، بہت ناقص ترجمہ تھا۔ اس کے بعد بائبل کا اردو ترجمہ 1847 میں ہوا۔ بائبل کا اردو ترجمہ 1847 میں ہنری مارٹن نے کیا۔ کیونکہ اگر ہم اس کتاب کو جانیں گے تو ہمیں خدا کے معجزات اور خدا کی قدرت یہ سب کچھ ہمیں سمجھ میں آ جائے گا۔ پھر لوکا 24 باب
اور اس کی 45ویں آیت میں لکھا ہے پھر اس نے ان کے ذہنوں کو کھولا تاکہ کتاب مقدس کی باتوں کو سمجھ سکیں. بہت سنجیدگی کے ساتھ سیکھنے کی کوشش کرنی ہے اور کاپی اور پینسل یہ آپ نے لانا نہیں بھولنی ہے. ہم بائبل مقدس کو سیکھنے کے لیے ہر جمعے کو یہاں پر آیا کریں گے. تو جو بچے لکھ سکتے ہیں ان سے میری گزارش ہوگی کہ وہ کاپی اور پینسل اپنے ساتھ لے کے آیا کریں. اور جمعے کا دن ہے, جمعے کو 6 بجے آپ نے یہاں پر پہنچ جایا کرنا ہے. برابر ہے. تو ہم 24 گھنٹے کا دن اس کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ کوئی 24 گھنٹے کا دن تھا اور 24 گھنٹے میں خدا یہ سب کچھ کر رہا تھا, ایسا نہیں تھا. تو یہ 7 دن تخلیق کائنات میں گزر گئے. خدا نے سوال یہ ہے کہ کیا آدم پہلا انسان تھا؟ کیا آدم سے پہلے بھی کوئی دنیا وجود رکھ؟ آثار قدیمہ یہ بتاتی ہے کہ انسان کے پہلے بھی اس دنیا میں انسان موجود تھے, تہذیبیں موجود تھیں. اس زمین پر دریافت ہوئی ہے نینڈرتھل. آدم سے یا آج سے 4 لاکھ سال پہلے یہ انسان اس دھرتی پر موجود تھے. اور اس انسان کی خصوصیت یہ تھی کہ یہ سن نہیں سکتا تھا. یہ انسان سن نہیں سکتا تھا, سن نہیں سکتا تھا. یہ انسان بول نہیں, نینڈرتھل تہذیب کا جو انسان ہے یہ بول نہیں سکتا تھا. نینڈرتھل تہذیب کا انسان اشارے بھی نہیں کر سکتا تھا. نینڈرتھل تہذیب کا انسان اشارے بھی نہیں کر سکتا تھا, جیسے ہاتھ کا اشارہ ہوتا ہے یہ